बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले खबर दें। पंजाब, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के कई अजला शदीद धुंध और स्मॉग की लपेट में आ गए हैं। लाहौर सुबह सवेरे आज भी दुनिया और मुल्क का आलूदा तरीन शहर है। लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 1045 पर देखा गया। ताहम सुबह 8 बजे लाहौर में रिकॉर्ड किए गए पार्टिकुलेट मैटर्स की तादाद 910 रही। मुल्तान दूसरे नंबर पर रहा, जहां 806 पार्टिकुलेट मैटर्स रिकॉर्ड किए गए। शदीद धुंध और स्मॉग के बायस मोटरवे M4 पिंडी भटियां से अब्दुल हकीम तक और M4 अब्दुल हकीम से शेर शाह तक बंद है। M5 शेर शाह से सखर तक बंद है। सियालकोट मोटरवे को भी बंद कर दिया गया है। शदीद धुंध के बायस 10 से ज़ायद परवाजें मुतासिर हुई हैं। लाहौर आलूदा तरीन शहरों में आज भी पहले नंबर पर है। स्मॉग के बायस शहरियों को शदीद परेशानी का सामना है। तफसील बताएंगी जियो न्यूज़ की नुमाइंदा दुआ मिर्ज़ा। जिस तक मैं लाहौर से रिपोर्ट कर रही हूँ और लाहौर दुनिया भर की मेजर सिटीज़ में आज भी सर फहरिस्त है। लाहौर का AQI इंडेक्स अभी 910 रिकॉर्ड किया गया, जबकि अदालत में भी जब स्मोक के तदारुक के लिए केस की समाअत हुई तो जस्टिस शाहिद करीम ने बहुत इज़हार बरहमी किया और उन्होंने नाउमीदी ज़ाहिर की कि गवर्नमेंट कोई मुनासिब इक़दाम नहीं कर रही। ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट पे वो खास से बरहम हुए। एडवोकेट जनरल पंजाब के ख़ुद पेश ना होने पर भी उन्होंने बरहमी का इज़हार किया और आज 12:30 बजे दोबारा इस केस की समाअत रखी है। जबकि पंजाब गवर्नमेंट ने कल सुबह एक नोटिफिकेशन जारी किया था जिसके मुताबिक मार्केटें रात 8 बजे बंद होना थी, तो उसका इतलाक कल से हो गया था। मार्केटें रात 8 बजे बंद हो गई हैं, लेकिन अभी लाहौर की हवा सांस लेने के लिए इंतहाई मुज़र महसूस हो रही है। गले में खराश की शिकायतें हैं, आंखों में शदीद जलन है, जिसकी वजह से लोग बहुत सफ़र कर रहे हैं। और महकमा मौसमियात का ये कहना है कि बारिश अभी अगले 15 रोज़ तक होती हुई बिल्कुल दिखाई नहीं देगी। जी, पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा में धुंध का सिलसिला व दस्तूर जारी है, जिससे मामूलात ज़िंदगी मुतासर हैं। बढ़ती हुई आलूदगी के बायस शहरी मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। तफसीलात शीबा हैदर से। जी, पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा में धुंध की लहर बदस्तूर बरकरार है, जिसकी वजह से मामूलाती ज़िंदगी बुरी तरह मुतासिर हो रही है। हद निगाह सिफर है। छोटी बड़ी शाहराहों पर गाड़ियों की रवानी भी मुतासिर हुई है। खुश मौसम के बायस स्मोक में भी इजाफे का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा में आइंदा 24 घंटों के दौरान मौसम अबरालूद रहेगा। पेशावर में कम से कम दर्जा हरारत 16 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि हवा में नमी का तनासब 80% है। इस वक्त भी ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं, जिसकी वजह से खूनकी में भी इजाफा हुआ है। दूसरी जानिब पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा में बढ़ती हुई आलूदगी के बायस बच्चे और बड़े मुख्तलिफ बीमारियों, नज़ला, जुकाम, खांसी और एलर्जी की बीमारियों में मुब्तला होते जा रहे हैं। पेशावर के तीनों अस्पतालों में योमिया की बुनियाद पर 700 से ज़्यादा मरीज अस्पताल लाए जा रहे हैं। जनूबी पंजाब के दीगर अजला की तरह बहावलपुर में भी शदीद स्मॉग और फ़ज़ाई आलूदगी का सिलसिला जारी है। स्मॉग की वजह से मामूलात ज़िंदगी भी मुतासिर हो रहे हैं। तफसील बताएंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे अमीन अब्बासी। जी, जनूबी पंजाब के दीगर अजला की तरह ज़िला बहावलपुर में भी गुज़श्ता कई रोज़ से स्मॉग और फ़िज़ाई आलूदगी का सिलसिला जारी है। फ़िज़ाई आलूदगी की वजह से गले की, सांस की, छाती की बीमारियां फैल रही हैं, आँखों की बीमारियां फैल रही हैं और बहावलपुर का सबसे बड़े हॉस्पिटल बहावल विक्टोरिया अस्पताल हो या नवाब सर सादिक हॉस्पिटल, इन बीमारियों में मुब्तला मरीज़ों की तादाद में भी बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया है। फ़िज़ाई आलूदगी और स्मॉग की वजह से सुबह सवेरे चाहे वो शहर की सड़कें हों, कौमी शाहराह हो या मोटरवे हो, यहाँ पर हद निगाह बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, जिसकी वजह से ट्रैफिक में मुश्किलात पेश आती हैं। उसके साथ साथ शहरियों की ये खुद भी जिम्मेदारी है कि वो कम अज़ कम इस फ़िज़ाई आलूदगी से बचने के लिए, अपने बच्चों को बचाने के लिए मास्क का इस्तेमाल करें। उसके साथ ज़्यादा कोशिश करें कि वो घरों में ही रहें। पाकिस्तान में स्मॉग इतनी ज़्यादा हो गई है कि खला से भी दिखाई देने लगी है। पाकिस्तान के मशरक़ी और भारत के शिमाली इलाकों में पिछले महीने से फैली हुई इंतहाई गहरी और ख़तरनाक स्मॉग सैटेलाइट तस्वीर में वाज़ेह तौर पर देखी जा सकती है। अमरीकी खलाई एजेंसी नासा की सैटेलाइट तस्वीर में इस वीकेंड पर लाहौर और मुल्तान के ऊपर इतनी गहरी स्मॉग थी कि सड़कें और इमारतें उसकी लपेट में आ गईं और तस्वीर में सिर्फ सफ़ेद धुंध देखी गई। अक़वाम मुत्तहिदा पाकिस्तान के मुताबिक सबसे ज़्यादा मुतासरा इलाकों में 5 साल से कम उम्र के 1 करोड़ 1 लाख बच्चों की सेहत को हद दर्जे खतरात लाहक हैं।
वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ आज और कल बाकू अज़रबैजान में अक़वाम मुत्तहिदा के फ्रेमवर्क कन्वेंशन COP29 समिट से खिताब करेंगे। शहबाज शरीफ आलमी रहनुमाओं से दो तरफ़ा मुलाकातें भी करेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा मुमताज़ ज़हरा बलूच के मुताबिक शहबाज शरीफ 13 नवंबर को समिट से खिताब करेंगे और आलमी रहनुमाओं से दो तरफ़ा मुलाकातें करेंगे। COP29 के दौरान पाकिस्तान पवेलियन में पाकिस्तानी मेज़बानी में कई आला सतह तक़रीबात और गोल मेज़ मुबाहिसे होंगे। तर्जुमान के मुताबिक इस दौरान पाकिस्तान तारीख़ी ज़िम्मेदारी, मसावात और मुतफ़र्रिक़ ज़िम्मेदारी के उसूल उजागर करेगा। पाकिस्तान के दौरे पर आने वाले IMF वफ़द ने चेयरमैन FBR की क़यादत में वफ़द से पहली सहमाही के दौरान टैक्स वसूलियों पर ब्रीफिंग ली। मुख्तसर जाए में FBR की डिजिटलाइजेशन और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बुनियाद पर टैक्स वसूली और मुख्तलिफ दफातर को ख़त्म करके नए दफातर कायम करने पर बातचीत की गई। इसके अलावा पावर सेक्टर की कारकर्दगी पर पावर सेक्टर हुकाम ने वज़ीर मुमलिकत अली परवेज़ की सरबराही में IMF वफ़द से मुलाकात की। कल वफ़द की वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब से मुलाकात के बाद बाकायदा मुज़ाकरात का आगाज़ होगा। वफ़द 15 नवंबर तक पाकिस्तान में रहेगा। अभी आपको खबर दें, पाकिस्तान ने इसराइल को असले की फराहमी रोकने और इस पर जंगी जराइम के सिलसिले में मुकदमा चलाने का मुतालबा कर दिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अरब इस्लामी सरबराह इजलास से खिताब में कहा, दुनिया इसराइली जराइम को नज़रअंदाज कर रही है जबकि गज़ा में इंसानी बहरान तसव्वुर से बढ़कर है। The humanitarian crisis in Gaza has reached a level beyond imagination. These atrocities committed against the Palestinians have rightfully been labeled as genocide. Every moral code has been flagrantly violated by Israel. We reiterate our unwavering support to establish an independent, viable and contiguous state of Palestine with Al-Quds Sharif as its capital, based on the pre-1967 borders. This is the only avenue towards justice and durable peace in the Holy Land. Pakistan strongly condemns Israel's recent strikes on Iran as an outright violation of sovereignty and territorial integrity. फ़लस्तीन, लेबनान और ईरान पर इसराइली हमलों के खिलाफ अरब ममालिक सरबराही इजलास के एलामिया का मुसव्वदा सामने आ गया। इजलास ने इसराइल की जानिब से गज़ा के शहरियों को इज्तिमाई सज़ा देने की मज़म्मत की, फ़लस्तीन में नस्ल कुशी की मज़म्मत की और इसराइल की तरफ से गज़ा में भूख और फाका कशी को बतौर हथियार इस्तेमाल करने की भी मज़म्मत की गई। एलामिया में करार दिया गया है कि आलमी बरादरी इसराइल के लिए हथियारों की बरामदात रोके और तरसील पर पाबंदी लगाए और अक़वाम मुत्तहिदा में इसराइल की रुकनीत मुअत्तल की जाए। इससे पहले इजलास से खिताब में सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि सऊदी अरब फ़लस्तीन, लेबनान और ईरान पर इसराइली हमलों की मज़म्मत और ख़ुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत की हिमायत करता है। उन्होंने ये भी कहा कि बैनुल अक़वामी बरादरी ईरान की सालमियत और ख़ुद मुख्तारी के एहतराम के लिए इसराइल को पाबंद करे। إذن استمرار إسرائيل في جرائمها بحق الأبرياء والإمعان في انتهاك قدسية المسجد الأقصى المبارك والانتقاص من الدور المحوري للسلطة الوطنية الفلسطينية على كل الأراضي الفلسطينية من شأنها تقويض جهود الهادفة لحصول الشعب الفلسطيني على حقوقه المشروعة وإحلال السلام في المنطقة. पाकिस्तान की अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में नए मुस्तकिल नशिस्तों की मुखालिफत, सलामती काउंसिल में मसावी और जवाबदेह इस्लाहात का मुतालबा कर दिया। पाकिस्तानी मंदूब मुनीर अकरम ने कहा कि सलामती काउंसिल बैनुल अक़वामी अमन सलामती को दरपेश ख़तरा का मौसर जवाब देने में नाकाम रही है। इसकी बड़ी वजह मुस्तकिल अरकान का फैसला कुन इक़दाम पर मुत्तफ़िक ना होना है। जनरल असम्बली में सलामती काउंसिल की रुकनीत में मसावी नुमाइंदगी के इजाफा के उन्वान से मुबाहिसे में मुनीर अकरम ने कहा कि नए मुस्तकिल अरकान का इजाफा सलामती काउंसिल में मफलूज हालत को मज़ीद गहरा करेगा। नए मुस्तकिल अरकान का इजाफा मसले का हल नहीं बल्कि मसले का हिस्सा है। मुस्तकिल रुकनीत अक़वाम मुत्तहिदा के क़याम से ही एक मुतनाज़ मसला रहा है।
اپنے پیاروں کو کراچی ایئرپورٹ پر چھوڑنے جا رہے ہیں یا لینے، ایک صورت میں شناختی کارڈ، دوسری صورت میں ٹکٹ کی کاپی رکھنا لازمی ہوگی۔ پاکستانی ایئرپورٹس اتھارٹی نے سیکیورٹی کے پیش نظر مسافروں کو چھوڑنے یا لینے آنے والوں کے لیے ٹکٹس کی کاپی رکھنا لازم قرار دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ ایئرپورٹ اتھارٹی ذرائع کے مطابق فیصلے پر جلد عمل درآمد شروع کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق ایئرپورٹ آنے والے شہریوں کو سیکیورٹی اداروں کے چیک کرنے پر ٹکٹس کی کاپی دکھانا لازمی ہوگا۔ ایک مسافر کے ساتھ 4 شہری ایئرپورٹ جا سکیں گے۔ جن شہریوں کے پاس ٹکٹ کی کاپی نہیں ہوگی انہیں ایئرپورٹ داخل ہونے نہیں دیا جائے گا، جبکہ شناختی کارڈ بھی لازمی رکھنا ہوگا۔ کراچی ایئرپورٹ کے قریب حالیہ دہشت گرد حملے کے پیش نظر مسافروں کے حوالے سے نئے اقدامات کا فیصلہ کیا ہے۔ پی ٹی آئی رہنما اور رکن قومی اسمبلی علی محمد خان نے کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی اسی مہینے احتجاج کی حتمی تاریخ دیں گے۔ علی امین گنڈا پر سر پر کفن باندھ کر آنے کی جو بات کر رہے ہیں اس کا مقصد صرف کمٹمنٹ دکھانا ہے۔ ایسا لگا کہ صرف ایک جلسہ ہوا، اب آگے تاریخ کی بات ہو رہی ہے۔ ایسا کیا کر لیں گے کہ عمران خان صاحب کو رہا کرا لیں گے؟ گنڈاپور صاحب نے بتایا ہے اس مہینے شاید عمران خان صاحب کوئی بڑی حتمی کال ان کی طرف سے آئے، وہ کال جب آئے گی انشاءاللہ پھر سب نکلیں گے۔ کفن وغیرہ کی بات کا مقصد صرف کمٹمنٹ کا ہے جو گنڈاپور صاحب نے کی ہے، باقی پرامن سیاسی تحریک ہے۔ پولیٹیکل موومنٹ میں آپ اپنی کوشش کرتے ہیں، آپ حتمی تو کچھ نہیں کہہ سکتے، آپ کیا کر لیں گے؟ ایک بڑا ایک شو ہو، ایک گیدرنگ ہو، کسی خاص جگہ پہ ہو۔ صاحب تو کہہ رہے ہیں اب جلسہ نہیں ہوگا، اگر جلسہ نہیں ہوگا تو کیا پھر دھرنا ہوگا تو کہاں ہوگا؟ کیونکہ خیبر پختونخوا میں ہوگا تو فرق نہیں پڑے گا، اب وہاں سے نکلیں گے تو ظاہر ہے حکومت کے کریک ڈاؤن کا سامنا ہوگا۔ امپیکٹ کیسے ڈالیں گے کہ حکومت اس بات پر راضی ہو کہ عمران خان صاحب باہر آ جائیں؟ ضروری نہیں ہے کہ صرف ڈی چوک ایک آپشن ہو سکتا ہے پورے ملک میں کال دیں، مختلف شہروں میں ہو سکتی ہے، جو صوبائی دارالخلافے ہیں وہاں انکلوڈنگ اسلام آباد یہ ہو سکتی ہے۔ اب بھی ایسا تو نہیں ہے کہ کارکنوں کی توقعات اتنی بڑھائی جا رہی ہیں پھر ڈیلیور اس حساب سے نہیں ہوگا تو کارکن اور مایوس ہوں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ کارکنوں کا گلہ اور ان کی مایوسی یا ان کی توقع بھی جائز ہے، کیونکہ وہ اپنے لیڈر کو باہر دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو حکومت اب ایسا لگ رہا ہے کہ اپنے آپ کو بہت محفوظ محسوس کر رہی ہے، تو وہ اسی وقت مانے گی آپ کی بات جب وہ محفوظ محسوس نہ کرے، یا پھر طاقتور کوارٹرز ہلکے اپنے آپ کو انہیں لگے کہ ان کے اوپر بہت زیادہ دباؤ آ رہا ہے؟ ایسا نہیں ہے کہ گزرتے ٹائم کے ساتھ آپ اس دباؤ کو بڑھانے میں کامیاب ہوئے، وہ تو کم ہو رہا ہے۔ آرمی ایکٹ میں ترمیم کرنا، اس کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ کے لاز میں چینج کرنا، غیر آئینی طریقے سے آئینی ترامیم پاس کرنا، لوگوں کو اٹھانا، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی پریشانی، ان کی چہروں پہ جو اڑتی ہوئی ہوائیاں ہیں، اس سے کیا آپ کو لگ نہیں رہا کہ پریشر شفٹ ہو چکا ہے؟ ہم پہ تو صرف یہ پریشر ہے کہ خان صاحب باہر آئیں۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی جس قسم کی کال دے رہے ہیں اس کے نتیجے میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کو کریک ڈاؤن کی کھلی چھوٹ ملے گی، پھر اس کے بعد یہ روئیں گے۔ وہ جیو نیوز کے پروگرام آج شاہزیب خانزادہ کے ساتھ میں بات کر رہے تھے۔ عمران خان صاحب جس قسم کی کال دے رہے ہیں، جس قسم کی گفتگو کر رہے ہیں، تو اس کے نتیجے میں جو ہے وہ لا انفورسنگ ایجنسیز کو بالکل کھلی چھوٹ ملے گی کہ وہ ان کے خلاف کریک ڈاؤن کریں۔ پھر اس کے بعد یہ روئیں گے کہ جی ہمارے ساتھ یہ زیادتی ہو گئی، ہمارے ساتھ وہ زیادتی ہو گئی۔ یہ کفن باندھنے، جنازے پڑھانے والی باتیں کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ ہم نے کب کہا تھا کہ ہم سروں سے کفن باندھ کے جو ہے وہ احتجاج کے لیے نکل رہے ہیں؟ ہم نے تو جب بھی کیا جلسہ کیا، باجوہ صاحب کا اگر نام بھی لیا تو باجوہ صاحب کا نام باجوہ صاحب کہہ کے لیا، فیض حمید صاحب کو مخاطب کیا۔ اس قسم کی وائلنس یہ کرنا چاہتے ہیں، یا پتہ نہیں کر سکیں گے نہیں کر سکیں گے، چاہتے بھی ہیں کہ نہیں چاہتے، صرف اس قسم کی بڑکیں لگا کے یہ اپنے لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی کر رہے ہیں۔ عمران خان صاحب جو ہے وہ بالکل اپنی ہٹ دھرمی سے اور اپنی اس پالیسی سے کہ نہ میں کسی سے بات کروں گا نہ میں کسی کے ساتھ بیٹھوں گا، اس وقت تک جب تک اس پالیسی سے پیچھے ہٹ کے یہ سیاسی جماعتیں، پولیٹیشنز، ان کے ساتھ یہ نہیں بیٹھے گا، اس کے لیے کوئی اور راستہ نہیں۔ یہ بندہ جو سر سے کفن باندھنے اور گھر والوں کو اپنے جنازے کا کہہ کے آنا چاہتا ہے تو یہ پہلے ریزائن کر کے آئے نا، یہ ریزائن کرے۔ یہ کیوں بیٹھے ہیں اسمبلیوں میں، یہ کیوں بیٹھے ہیں پارلیمنٹ میں؟ یعنی معاملہ یہ ہے کہ آپ نے پارلیمنٹ میں بھی بیٹھنا ہے، اسمبلیوں صوبائی حکومت بھی رکھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے یہ کام بھی کرنا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے قانون ساز کمیٹی قائم کر دی ہے۔ ترجمان بلاول ہاؤس کے مطابق قانون ساز کمیٹی پارلیمانی معاملات کے لیے تشکیل دی گئی ہے۔ کمیٹی میں نوید قمر، شہری رحمان، فاروق ایش نائک، شہادت اوان اور شازیہ مری شامل ہیں۔ کمیٹی میں طارق شاہ جاموٹ، بیرسٹر ضمیر، اعجاز جاکھرانی، سلیم مانوی والا بھی شامل ہیں۔
بلوچستان اسمبلی کے حلقہ PB8 سبی کا ضمنی انتخاب 14 نومبر کو ہوگا۔ ضمنی انتخاب کے لیے 22 امیدوار میدان میں ہیں۔ سبی میں ضمنی انتخاب کے لیے گہما گہمی عروج پر ہے۔ ضلع انتظامیہ اور الیکشن کمیشن نے ضمنی انتخاب کے حوالے سے تیاریاں مکمل کر لی ہیں۔ دیکھیں ندیم کوثر کی رپورٹ۔ سبی میں 14 نومبر کو ہونے والے ضمنی انتخاب کے لیے مختلف جماعتوں اور آزاد امیدواروں کی جانب سے انتخابی مہم جاری ہے۔ ضمنی انتخاب میں یوں تو 22 امیدوار میدان میں ہیں، تاہم پیپلز پارٹی کے صدر کویار ڈومکی، آزاد امیدوار اصغر مری، تحریک انصاف کی ولی خان اور پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے نور احمد کے درمیان سخت مقابلہ متوقع ہے۔ الیکشن ہونے جا رہا ہے، اگر فیئر الیکشن ہوتا ہے تو میرے خیال میں اس شخصیت کی جیت اس میں ہو سکتی ہے جنہوں نے سبھی کے شادی غمی جوڑی نہ جوڑی لوگوں کے اچھائی لوگوں کے ویلفیئر کے جس نے بھی کاموں میں حصہ لیا ہے تو ووٹ اس کو پڑے گا۔ بلوچستان اسمبلی کے حلقے PB8 سبی کی آبادی 2,51,547 ہے، جس میں کل ووٹر کی تعداد 1,15,263 ہے۔ حلقے میں مجموعی طور پر 124 پولنگ اسٹیشن قائم کیے گئے ہیں، جن میں سے 34 انتہائی حساس جبکہ 90 حساس قرار دیے گئے ہیں۔ انتہائی حساس پولنگ اسٹیشن پر پولیس کے ساتھ FC جبکہ حساس پولنگ اسٹیشن پر پولیس اور ریویز تعینات ہوگی۔ ٹوٹل تعداد ہماری پولنگ اسٹیشن کی وہ 124 پولنگ اسٹیشن ہے ٹوٹل سبی میں، اور جس میں 34 ویری سینسٹیو ہم نے کیٹیگرائز کیے اور 90 پولنگ اسٹیشن جو ہم نے کیٹیگرائز کیے ہیں سینسٹیو۔ بلوچستان حکومت نے سبی کے ضمنی انتخاب کے لیے وفاقی وزارت داخلہ کو موبائل فون سروس اور انٹرنیٹ بند رکھنے کا تحریری مراسلہ جاری کر دیا ہے۔ بلوچستان اسمبلی کی یہ نشست پیپلز پارٹی کے رہنما و سابق صوبائی وزیر سردار سرفراز شاکر ڈومکی کے انتقال کے باعث خالی ہوئی تھی۔ ساتھی رپورٹر ریاض الدین نیازی کے ساتھ ندیم کوثر، جیو نیوز سبی۔ کھیل کے میدان سے خبر ہے، چیمپئنز ٹرافی کے لیے بھارتی کرکٹ ٹیم کے پاکستان نہ آنے کے معاملے پر پاکستان کرکٹ بورڈ اگلے 1-2 روز میں ICC کو خط لکھے گا، جس میں بھارت کے نہ آنے کی ٹھوس وجوہات پوچھی جائیں گی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ PCB ICC کو خط حکومتی گائیڈ لائنز کے مطابق لکھے گا۔ اس حوالے سے پاکستان کرکٹ بورڈ نے قانونی مشاورت بھی مکمل کر لی۔ PCB ICC سے بھارت کے پاکستان نہ آنے پر ٹھوس وجوہات کا پوچھے گا۔ PCB نے حکومتی ایڈوائز کے مطابق سخت ترین جواب دینے اور سخت موقف اپنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ دیگر بورڈ سے بھی رابطہ کر کے اپنا موقف سامنے رکھے گا۔ PCB مطالبہ کرے گا بھارتی بورڈ انکار کی وجہ لکھ کر دے۔ بھارتی بورڈ نے زبانی ICC کو چیمپئنز ٹرافی کے لیے پاکستان نہ آنے کا بتایا۔ اس کے بعد ICC نے PCB کو تحریری طور پر بھارتی فیصلے کا بتایا۔ ICC کے بتانے کے بعد PCB نے حکومت سے رجوع کیا تھا۔ ICC چیمپئنز ٹرافی کے معاملے پر پاکستان اور بھارت کے درمیان تنازعہ شدت اختیار کرنے کی صورت میں انٹرنیشنل کرکٹ کونسل اور ICC فنڈنگ پر انحصار کرنے والے بورڈز کو شدید نقصان ہو سکتا ہے۔ ذرائع کے مطابق بھارت کی ہٹ دھرمی کے خلاف پاکستان کی پالیسی موجودہ ICC سائیکل کے مالی معاملات پر گہرا اثر ڈال سکتی ہے۔ حکومت پاکستان کے حالیہ فیصلے کے بعد ICC میں بھی ہلچل ہے۔ اسے اندازہ ہے کہ پاکستانی فیصلہ انٹرنیشنل کرکٹ کو کتنا متاثر کر سکتا ہے۔ بھارت کو 2024 سے 2031 کے دوران 4 ICC ایونٹ کی میزبانی کرنا ہے، جن میں 2025 چیمپئنز ٹرافی، 2026 T20 ورلڈ کپ، 2029 ون ڈے ورلڈ کپ اور 2031 ورلڈ کپ شامل ہیں۔ پاکستان کی جانب سے ان ایونٹ سے دستبردار ہونے کا براہ راست اثر ICC کے براڈ کاسٹ ریونیو پر پڑ سکتا ہے، جو کہ ICC کے تمام رکن بورڈز کی آمدن میں تقسیم ہوتا ہے۔ ICC نے 2023 سے 2027 تک کے براڈ کاسٹ حقوق $3.2 بلین میں فروخت کیے ہیں، اور پاکستان کے میچز کے بغیر یہ حقوق اپنی قیمت کھو سکتے ہیں، جس سے تمام بورڈز کو نقصان پہنچے گا۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کے ذرائع کا کہنا ہے کہ کرکٹ کے لیے پاکستان اور بھارت کا آپس میں مقابلہ بہت ضروری ہے۔ گزشتہ چند سالوں میں پاکستان اور بھارت کے درمیان کرکٹ میچز نے شائقین کی بڑی تعداد کو اپنی طرف متوجہ کیا ہے، جس کے باعث ICC ہر بڑے ایونٹ میں ان دونوں ٹیموں کے درمیان مقابلہ یقینی بناتا ہے۔ تاہم اگر یہ میچز نہ ہو سکے تو نہ صرف ICC بلکہ اس کے براڈ کاسٹرز کو بھی مالی خسارے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل اب پاکستانی جواب کا منتظر ہے، اور پاکستان کا یہ کہنا کہ حکومت نے بھارت کے ساتھ کھیلنے سے منع کر دیا ہے، یہ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کو مشکل میں ڈال سکتا ہے۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ جیسن گلیسپی کا کہنا ہے ون ڈے سیریز میں پاکستانی بالنگ آسٹریلوی بیٹنگ کی خامیوں کو سامنے لے آئی ہے۔ حارث رؤف کے پیس نے آسٹریلوی بیٹنگ کو ایکسپوز کر دیا ہے۔
ऑस्ट्रेलियाई मीडिया से गुफ्तगू में पाकिस्तान टीम के हेड कोच जेसन गिलेस्पी ने कहा कि ये बड़ी खुशी की बात है कि पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया को वनडे सीरीज में सिर्फ हराया नहीं बल्कि बड़े वाज़े मार्जिन से शिकस्त दी। हकीकत यही है कि पाकिस्तान को पहला मैच भी जीतना चाहिए था। हेड कोच ने कहा कि हारिस रऊफ के पेस ने ऑस्ट्रेलियाई बैटिंग को एक्सपोज कर दिया। पाकिस्तानी बॉलर्स ऑस्ट्रेलियाई बैटिंग की खामियों को सामने ले आए हैं। उन्होंने कहा कि ईमानदारी की बात है कि क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने वनडे सीरीज की इतनी प्रमोशन नहीं की जो हैरानकुन था। 3 वनडे मैचेस की सीरीज ऑस्ट्रेलिया की बहुत ज्यादा तरजीहात में शामिल नहीं थी। वो भारत के खिलाफ बॉर्डर गवास्कर ट्रॉफी को ज्यादा तरजीह दे रहा है। पाकिस्तानी कोच ने कहा कि एक खिलाड़ी को हर मैच खिलाना गैर हकीकी बात है। इंटरनेशनल क्रिकेट में अपने प्लेयर्स को ज्यादा से ज्यादा फिट रखने की कोशिश करनी होती है। हर मैच में हर खिलाड़ी को खिलाना काबिल अमल नहीं, इससे खिलाड़ी थकावट का शिकार हो सकते हैं। अरब बेसबॉल क्लासिक टूर्नामेंट के बाद पाकिस्तान और भारत की बेसबॉल फेडरेशन के सेक्रेटरीज की मुलाकात हुई, जिसमें दो तरफा सीरीज को मुमकिन बनाने पर इत्तेफाक किया गया। दुबई में भारतीय बॉडी के सेक्रेटरी जनरल हरीश कुमार और पाकिस्तान बेसबॉल फेडरेशन के सेक्रेटरी फखर अली शाह के दरमियान मुलाकात में मेंस और विमेंस सीरीज कराने पर तबादला ख्याल किया गया और दोनों फेडरेशंस के दरमियान 2 तरफा सीरीज को मुमकिन बनाने पर इत्तेफाक किया गया। इस मौके पर हरीश कुमार ने पाकिस्तान बेसबॉल टीम को हरियाणा में खेलने की दावत दी और इस ख्वाहिश का भी इजहार किया कि पाकिस्तान में लाहौर में इवेंट के इनेकाद से आने में आसानी होगी। हरीश कुमार ने वीजा समेत तमाम मामलात पर हुकूमत से बातचीत करने की यकीन दहानी कराई। दूसरी जानिब वतन वापसी के मौके पर दुबई एयरपोर्ट पर भारतीय शहरियों ने पाकिस्तानी खिलाड़ियों के साथ तस्वीर बनवाई। पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने भारत के जूनियर खिलाड़ी को कौमी टीम की शर्ट तोहफे में दी। अफगानिस्तान ने तीसरे वनडे इंटरनेशनल में बांग्लादेश को 5 विकेटों से हराकर 3 मैचेस की सीरीज भी 2-1 से अपने नाम कर ली है। 245 रन के ताकुब में रहमानुल्लाह गुरबाज ने 101 रन और अजमतुल्लाह ने 70 रन की शानदार इनिंग्स खेली। शारजा में खेले गए आखिरी वनडे में बांग्लादेश के इब्तदाई बैटर्स जल्द आउट हो गए। फिर मेहदी मिर्जा ने 66 और महमूदुल्लाह ने 98 रन की शानदार इनिंग्स खेली और टीम के स्कोर 8 विकेट पर 244 रन तक पहुंचाने में अहम किरदार अदा किया। अजमतुल्लाह ने 4 खिलाड़ियों को आउट किया। हदफ के ताक़ुब में अफगानिस्तान के ओपनर रहमानुल्लाह ने शानदार बैटिंग की और सेंचुरी बनाई। वो 101 रन बनाकर आउट हुए। दूसरे नुमाए खिलाड़ी अजमतुल्लाह रहे, जिन्होंने 70 रन की नाकाबिल शिकस्त इनिंग खेलकर अफगानिस्तान को 5 विकेट से फतह दिला दी। मोहम्मद नबी 34 रन बनाकर नॉट आउट रहे। अफगानिस्तान ने 3 मैचेस की सीरीज भी 2-1 से अपने नाम कर ली और टीम का स्कोर 8 विकेट पर 244 रन पहुंचाया। कराची प्रीमियर लीग में मलीर डॉल्फिन्स ने लियारी ईगल्स को 59 रन से हरा दिया। एक और मैच में क्लिफ्टन लायंस ने नॉर्थ हॉक्स को 7 विकेट से शिकस्त दी। सोहेल not more defensive approach. नया नाज़िमाबाद स्टेडियम में जारी इवेंट में मलीर डॉल्फिन्स ने लियारी ईगल्स के खिलाफ 7 विकेट पर 193 रन बनाए। बहादुर अली ने 91 रन की इनिंग्स खेली। हारिस खान ने 50 रन बनाए और इस बार हारिस अली हदफ के ताकुब में लियारी ईगल्स 9 विकेट पर 134 रन ही बना सकी। कामरान अफजल 28 रन के साथ टॉप स्कोरर रहे। लाल कुमार ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। होल्ड कर दिया है लाल कुमार ने और अच्छी गेंद इस मरतबा अपील हुई और अंपायर। एक और मैच में क्लिफ्टन लायंस के खिलाफ नॉर्थ हॉक्स के सिर्फ 81 रन बनाकर आउट हो गई। रबिश अहमद 24 रन के साथ नुमाया रहे। खजीमा तनवीर और उस्मान शाह ने 3-3 विकेटें हासिल की। यहाँ पर मशहूर स्टाइल किया है साजिद खान को हमने देखा था इससे पहले होता हुआ 13 के नॉर्थ। जवाब में क्लिफ्टन लायंस ने हदफ 3 विकेट पर पूरा कर दिया। आफाक खान 29 और मोहम्मद अफजाल 23 रन के साथ नुमाए रहे। गेंद हवा में, फील्डर गेंद के नीचे और इसी के साथ अपनी फतह का ऐलान किया है। कराची प्रीमियर लीग के तमाम मैचेस जियो सुपर बराह रास्त नशर कर रहा है।